My name is Aiza Amir, roll number 279, and my group fellows are Aliha Asmat, Saad Zahin, and Anil. So the topic of my presentation is evaluating and improving existing interface based on heuristic evaluation. So the first point is visibility of system status, जिसमें आप जिसमें यूज़र को पता चल जाता है कि फॉर एग्जांपल अगर वो होम पेज पे है उसके बाद वो किस पेज पे आया था और वो कौन से पेज पे है इस वक्त. फॉर एग्जांपल जिस तरह स्लाइड में शो किया गया होम सर्विस एंड देन रजिस्टर, एक नेविगेशन बार होती है जिससे यूज़र देख सकता है कि उसका होम पेज से वो कौन कौन से पेज से होकर अपनी प्रॉपर डेस्टिनेशन पर आ गया. So the next point is match between the system and real world. इस पॉइंट का मतलब ये है कि मोस्टली जो यूज़र्स हैं वो उनको समझ नहीं आती कि वेबसाइट पर किस कौन सी चीज़ किस चीज़ को शो कर रही है. तो इस चीज़ को हेल्प करने के लिए आइकन्स जो हैं वो बहुत ज़रूरी हैं, जो वेबसाइट पर जितने ज़्यादा हो उतना बेहतर रहता है ताकि यूज़र जो है वो अपनी डेस्टिनेशन तक पहुंच सके. सो द थर्ड पॉइंट इज़ यूज़र कंट्रोल एंड फ्रीडम. इसमें यह है कि आपको एक अनडू और रीडू का ऑप्शन होना चाहिए. फॉर एग्जांपल अगर यूज़र किसी वेबसाइट पर है, वो अपने पेज पे, उसने अगर बैक जाना है तो उसको उसके पास अनडू का ऑप्शन होना चाहिए कि वो बैक जा सके. या और अगर उसने आगे उसी पेज पे नेक्स्ट मूव फॉरवर्ड करना है तो उसके लिए उसके पास रीडू का ऑप्शन होना चाहिए. सो द नेक्स्ट पॉइंट इज़ कंसिस्टेंसी एंड स्टैंडर्ड. इसका मतलब ये है कि अगर एक डेवलपर ने अपनी वेबसाइट पे एक स्टैंडर्ड रखा है कि उसने लोगो अगर फॉर एग्जांपल अगर राइट साइड पे इस्तेमाल किया तो वो थ्रू आउट द वेबसाइट जो है वो लोगो जो है वो राइट साइड पे ही रहेगा. और अगर कोई भी थीम है फॉर एग्जांपल ब्लू और येलो की थीम है तो वो थ्रू आउट जो है येलो और ब्लू ही की ही थीम को फॉलो करेगा. एरर प्रिवेंशन है कि अगर कोई भी फॉर एग्जांपल अगर आप अगर लॉगिन कर रहे हैं अपनी वेबसाइट पर लॉगिन कर रहे हैं और आप गलत पासवर्ड उस पर एंटर कर देते हैं तो वेबसाइट के अंदर ये ऑप्शन होना ज़रूरी है कि वो एरर को प्रिवेंट करे. और ईमेल या पासवर्ड अगर आप गलत एंटर कर रहे हैं तो वो आपको उस वक्त वहाँ पे शो कर दे कि यू हैव एंटर्ड द रॉन्ग ईमेल और पासवर्ड. नेक्स्ट है रिकग्निशन रेदर देन रिकॉल. इसका मतलब है कि आपको फ़ौरन पता चल जाए कि एक वेबसाइट में क्या प्रॉब्लम है. अगर कोई भी चीज़ आपको फॉर एग्जांपल कुछ यूज़र्स हैं इंग्लिश उनको नहीं समझ आती तो देयर इज़ अ वहाँ पे एक ऑप्शन होना चाहिए. फॉर एग्जांपल उर्दू का ऑप्शन होना चाहिए कि उनको पता चल जाए कि भाई आप अगर इंग्लिश में नहीं उसको कर सकते तो आप उर्दू में उसको अपनी वेबसाइट को रीड कर सकते हैं. नेक्स्ट इज़ फ्लेक्सिबिलिटी एंड एफिशिएंसी ऑफ यूज़. कि हर किसी को शॉर्टकट की ज़रूरत पड़ती है तो एक वेबसाइट में अगर शॉर्टकट्स हो तो जो यूज़र है वो इजीली अपनी डेस्टिनेशन तक अपना गोल जो है वो अचीव कर सकता है. सो द नेक्स्ट पॉइंट इज़ एस्थेटिक एंड मिनिमलिस्टिक डिज़ाइन, जिसमें ये है कि अगर एक वेबसाइट में जितने कम चीज़ें ऐड की जाएँ उतना बेहतर होता है, उतना ही डेवलपर जो यूज़र जो है वो इजीली अंडरस्टैंड कर सकता है. और जो उसके अंदर जो यूज़र इजीली अंडरस्टैंड कर सकता है और जो डेवलपर है वो उतना ज़्यादा चीज़ों को एक्सप्लेन कर सकता है. अगर कोई चीज़ आपकी वेबसाइट में इम्पोर्टेंट नहीं है और अगर आपने उसको उसके बावजूद ऐड किया हुआ तो ये आपकी वेबसाइट का ड्रॉबैक है. हेल्प यूज़र रिकॉग्नाइज डायग्नोज एंड रिकवर फ्रॉम एरर्स. आपके पास एक होम पेज होना लाजमी है कि अगर फॉर एग्जांपल अगर यूज़र एक वेबसाइट को यूज़ कर रहा है और उसमें उसको एक प्रॉब्लम फेस हो रही है तो वो वापस होम पेज पर जा सके, उसको जो अपना काम है वो वहीं पे स्टॉप करके होम पेज पे वापस जा सके. सो द नेक्स्ट इज़ हेल्प एंड डॉक्यूमेंटेशन. कि डेवलपर ने जो वेबसाइट अपनी प्रिपेयर की है वो प्रॉपर तरीके से डिज़ाइन हुई उसने की है कि नहीं की. उसमें हर एक चीज़ ऐड होनी चाहिए जो एक वेबसाइट में होती है और यूज़र जिसको इजीली अंडरस्टैंड कर सके. नेक्स्ट है ये एलाइट बैंक की वेबसाइट.
جس میں یہ سارا اس کا جو بھی کنسسٹنسی اور اسٹینڈرڈ، فار ایگزامپل کہ جو بھی اس کی تھیم ہے اور جو ان سے اس میں پیجز ہیں وہ سارے ایڈ کیے. فار ایگزامپل پرسنل بینکنگ، بزنس بینکنگ اینڈ اکاؤنٹس اینڈ ٹرانزیکشنز. پرسنل بینکنگ کے جو سب پیجز ہیں وہ یہ ہیں، سرونگ ٹرم ڈپازٹ اور اس کے نیچے جتنے بھی فالوئنگ ہے. نیکسٹ ہے پرسنل بینکنگ کی سیم ایز بزنس بینکنگ، ٹریڈ سروس، اس کے سب پیجز ہیں سی ایم ایس، ٹریجری، گروپ، ایگریکلچر فائنانسنگ. سیم ایز فار اسلامک بینکنگ، شیڈیول آف چارج، شاریہ بینک ممبر، پروفٹ ٹریڈس اور جو بھی ہیں اس میں. سیم جتنے بھی آپ کے پیجز ہیں ان سب ویب پیجز کے ان سب کے آگے سے سب پیجز ہیں اکاؤنٹ اینڈ ٹرانزیکشن. سیم ایز فار سروسز کے لیے بھی یہی ہے. سو دا نیکسٹ چینج ہے ناٹ ایکسیپٹیڈ. ویب سائٹ کی جب ایویلیویشن کروائی ہم نے، فار ایگزامپل ادر گروپ نے جب ایویلیویشن کی تو اس میں سے 2 پوائنٹس انہوں نے ایکسیپٹ نہیں کیا. فار ایگزامپل میچ بٹوین دا سسٹم اینڈ ریئل ورلڈ، جس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی جو آئکنس کی اس میں کمی تھی ہماری ویب سائٹ پہ، اور ہم اس کی وجہ سے یوزر جو ہے وہ ایزیلی انڈرسٹینڈ نہیں کر سکتا. کیونکہ یوزر موسٹلی کیا کرتے ہیں کہ وہ لوگو دیکھ کے پہچان جاتے ہیں کہ یہ جو آپشن ہے اس کا فنکشن کیا ہے. تو اس میں لوگوں کی بہت کمی تھی. اسٹیٹک اینڈ منیملسٹک ڈیزائن کہ اس میں ہم نے لوگوں لاگ ان اینڈ سائن اپ کا نہیں آپشن دیا ہوا کہ ویب سائٹ پہ کس طرح جو یوزر ہے وہ لاگ ان کر سکتا ہے یا سائن اپ کر کے اپنا اکاؤنٹ بنا کے ایک ویب سائٹ کو یوز کر سکتا ہے. ایکسیپٹیڈ رسپانس جو ہے وہ باقی ہیں ویزیبلٹی آف سسٹم اسٹیٹس، یوزر کنٹرول اینڈ فریڈم، کنسسٹنسی اینڈ اسٹینڈرڈ، ایرر پریونشن، ریکگنیشن ریدر دین ریکال، فلیکسیبلٹی، ایفیشنسی آف یوز، help user recognize, diagnose and recover from errors and help and documentation. اور اب ہم اب میں اس میں اپنا اوپینین دیں گے کہ کس طرح ہم اپنی ویب سائٹ کو امپروو کر سکتے ہیں. تو جس طرح ایویلیوشن میں 2 پوائنٹس تھے، میچ بٹوین دا سسٹم اینڈ ریئل ورلڈ اینڈ ایستھیٹک اینڈ منیملسٹک ڈیزائن. ان 2 آپشن کو ہم نظر میں رکھتے ہوئے اپنی ویب سائٹ کو امپروو کر سکتے ہیں. کہ ہم پہلا تو یہ کہ ہم اپنی جو ویب سائٹ ہے اس میں ہم آئکنس جو ہیں وہ زیادہ سے زیادہ ایڈ کریں گے. اور دوسرا منیملسٹک میں کہ ہم اس میں وہ چیزیں ایڈ کریں گے جس کی ضرورت ہے اور وہ چیزیں نکال دیں گے جو صرف ویب سائٹ کو اٹریکٹ کرتی ہیں اور کام میں نہیں آتی. ٹھیک ہے. اور سائن اپ اور لاگ ان پیج کو ہم اس میں انٹر کر دیں گے تاکہ ویب سائٹ پہ وہ لاگ ان ہو کر اپنی ویب سائٹ یوزر استعمال کر سکے. دیٹس آل. تھینک یو.